बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको बताना है कि पाकिस्तान का भाई कौन है, क्योंकि मुंबई में जो भारत का सबसे बड़ा शहर है, एक सरकार होती है सामने जिसको वज़ीर आला चलाता है, और एक सरकार अंडरवर्ल्ड की होती है उसको भाई चलाता है। तो पाकिस्तान का भाई कौन है, ये आपके सामने किस्सा रखना है। इसके अलावा रॉबिन हुड का आपके सामने जिक्र करना है कि रॉबिन हुड कौन सा किरदार था। फिर आपको बताना है बजट की मेन चीज़ें कि ये मुल्क या ये सरकार फॉर्म 47 वाली वो लोगों के बारे में कितना सोचती है, उसकी मोटी मोटी चीज़ें आपको बताऊंगा। वज़ीर ख़जाना की तरह जो है ना वो गोरख धंधा नहीं होगा, वो आपको आसान अल्फाज में समझ आ जाएंगी। और इसके अलावा जो पहला टॉपिक शुरू करेंगे वो है कि पाकिस्तान को OLX पे डाल दिया गया है, यानी बेच दे। इन वज़ीर ख़जाना को बड़े धूम धड़क्के से लाया गया था और बड़े लोगों ने लाया था। उन्होंने कहा कि जी इसहाक डार को हम 6-7 दफ़ा आजमा चुके हैं, इसहाक डार बेड़ा गर्क करता है, लिहाजा अब औरंगज़ेब साहब, ये वो औरंगज़ेब साहब हैं जो पहले काबीना के इजलास में जब शरीक हुए तो इनके पास शनाख्ती कार्ड नहीं था, ये हॉलैंड के शहरी थे। फिर हंगामी बुनियादों पर इनका शनाख्ती कार्ड बनवाया गया, मेरा ख्याल है इनको कलमा पढ़वाया गया या इनके खतने कराए गए, जो कुछ भी कराया गया। बहरहाल ये डायरेक्ट जो है वो वज़ीर ख़जाना पाकिस्तान में आकर लगे। वैसे पाकिस्तानी नौजवान वो चार्टर्ड अकाउंटेंट और PhD की डिग्रियां लेकर मारे फिर रहे हैं और दूसरे मुल्कों की खाक छान रहे हैं। बहरहाल इन साहब को बड़े जो है वो धूमधाम से लाया गया कि ये बिल्कुल ही जहाँ पे दूध और शहद की नहरें वो बहा देंगे। उन्होंने अपना जो पॉलिसी स्टेटमेंट दिया है, जो हमने पहाड़ खोदा और उसमें से जो चूहिया निकली है वो ये निकली है कि पाकिस्तान के सारे इदारों को बेचना होगा। इस मुल्क की ट्रेजेडी क्या है? इस मुल्क की ट्रेजेडी ये है कि ये पहले इदारे बनाते हैं, उसके बाद ये इदारों को तबाह करते हैं, और उसको तबाह करने के बाद ये फिर लोगों को समझाते हैं कि अब इनको बेचना पड़ेगा। और फिर आप जन्म कुंडली निकाल लें, जो इन इदारों को खरीदते हैं वो कौन लोग होते हैं, और फिर वो इदारे प्रॉफिट में भी चले जाते हैं। क्योंकि अभी तो पाकिस्तान के इदारे हैं ना, PIA पाकिस्तान का है, रेलवे पाकिस्तान का है, इसके अलावा जो है ना OGDCL पाकिस्तान का है, ये पाकिस्तान के हैं, इनमें इनको कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं आपसे सिंपल सवाल करता हूं कि ये सारे जो हुक्मरान हैं ये कारोबार करते हैं, किसी एक से पूछ लें कि उनका कारोबार नुकसान में है, किसी की शुगर मिल नुकसान में है, किसी का पावर हाउस नुकसान में है। दिफा का कोई भी कारोबारी यूनिट यानी जो फौज के ज़ेर इंतज़ाम है वो नुकसान में, सवाल ही पैदा नहीं होता। नुकसान में कौन से इदारे होंगे? नुकसान में इदारे होंगे पाकिस्तान के, जो कि लोगों के हैं, जो आम लोगों के हैं। ये पहले उनको बर्बाद करते हैं, लेकिन ये अब इतनी हद तक बर्बाद कर चुके हैं इन इदारों को, रेलवे हो गया, PIA हो गई, बाकी इदारे हो गए, इनको कौन खरीदेगा? बाहर से तो मुश्किल है, हो सकता है बाहर से भी कोई चीनी आ जाए, लेकिन ज़्यादातर आप देखेंगे कि बोलियां, क्योंकि वो इनका अपना गोरख धंधा है, कौन बोली लगाता है, कितनी लगाता है। फिर इसमें मैटर करते हैं असासे, ज़मीनें, खासकर ज़मीनें, यानी खाली पाकिस्तान स्टील मिल की जो ज़मीन है ना वो एक शहर के बराबर है। अब वो स्टील मिल पे कई लोगों की नजरें हैं। सिंध हुकूमत ने पहले कह दिया है कि ज़मीन हमारी है, आप ऊपर वाली मिल बेच दें, ज़मीन हमारी है। और पाकिस्तान को ये प्रॉपर्टी जो है ना, और प्रॉपर्टी का कारोबार वो लेके बैठ गया है। सिर्फ फसलें नहीं उजाड़ी इस कारोबार ने, इसने बहुत कुछ उजाड़ा है। बहरहाल वज़ीर ख़जाना ने अपना जो पटारी से सांप निकाला है और अपना पूरा फलसफा, ये तो आप मुझे वज़ीर ख़जाना बना दें, मैं इस वज़ीर ख़जाना से अच्छे दामों पे बेचूंगा, क्योंकि मेरा अपना इंटरेस्ट नहीं होगा और मैं ना अपना इंटरेस्ट रखूंगा कि जी ये इतने का है, आप इतने पैसे दें। ये तो इस बेचने में भी डंडी मारेंगे
انہوں نے اپنا پالیسی بیان دے دیا ہے کہ جی بیچ دے۔ اب آپ کو بتاتا ہوں رابن ہوڈ۔ رابن ہوڈ ایک کردار تھا، آپ فلمیں بھی اس پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ امیروں کو لوٹتا تھا، امیروں کو، اور غریبوں کو دیتا تھا، امیروں کی جیبیں خالی کر کے غریبوں کی جیبیں بھرتا تھا۔ یہ بڑا افسانوی کردار ہے رابن ہوڈ کا۔ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے؟ یہاں پہ غریبوں کی یہ جو رابن ہوڈ ہیں، یہ اسلام آباد اور شیطان پورہ والے، یہ غریبوں کی جیبوں سے پیسے نکال کے امیروں کی جیبوں میں ٹھونستے ہیں۔ یہ ٹوٹل بجٹ ہے، غریبوں کو نچوڑنا، غریبوں کو جو ہے نا، غریبوں کا خون چوسنا اور امیروں کو دینا۔ یہ بالکل الٹے رابن ہوڈ ہیں۔ میں آپ کو صرف ایک مثال دوں گا کہ انہوں نے 37,000 ایک مزدور کی تنخواہ رکھی ہے، 37,000 روپیہ۔ اب 37,000 روپے میں یہ اورنگزیب جو وزیر خزانہ ہیں، یہ اسحاق ڈار یا ان میں سے کوئی بھی للو پنجو، وہ 37,000 میں 2 بچوں یا 3 بچوں کے ساتھ گھر چلا کے دکھائے۔ اب آپ سوال پوچھیں گے کہ 37,000 انہوں نے کیوں رکھی ہے؟ کیونکہ جو یونٹ ہیں ملک میں، جو ملک میں یونٹس ہیں، صنعتیں ہیں، وہ زیادہ تر ان کی یا ان کے رشتہ داروں کی ہیں۔ ڈاٹ کنیکٹنگ کریں نا۔ جو شوگر مل میں مزدور ہیں تو انہوں نے اگر 50,000 رکھتے تو ان کو دینی پڑتی، انہوں نے رکھی 37,000 ہے۔ پھر 37,000 جس طرح ملے گی نا، آپ کو تجربہ نہیں ہوگا، مجھے تجربہ ہے۔ میں نے 1992 میں ان کی چودھری شوگر مل میں جو ہے وہ میں مزدور تھا، 1992 میں، یہ شریفوں کی۔ یہ 12 گھنٹے کا 80 روپے دیتے تھے، اور وہ 80 روپے جس طرح یہ دیتے تھے وہ مجھے پتا ہے، 12 گھنٹوں کا، کہ ایک چھٹی ہے تو ایک چھٹی کٹ گئی، آدھی چھٹی ہے تو آدھی چھٹی کٹ گئی۔ یہ اس لیے انہوں نے 37,000 روپیہ رکھا ہے کیونکہ ان کے یونٹس ہے سارے کا سارا۔ یہ پہلے بندے بٹھاتے ہیں کہ جی ہمیں کہاں پہ فائدہ ہے، کہاں پہ۔ میں آپ کو موٹی سی بات بتاؤں، بجٹ پہ آتے ہیں۔ موٹی سی بات یہ ہے کہ حکومتی اخراجات کتنے رکھے گئے ہیں، ذرا اندازہ لگائیں کہ حکومتی اخراجات رکھے گئے ہیں جی، وہ 11,000 ارب، 11,000 روپے حکومتی اخراجات رکھے گئے ہیں۔ 2010 میں کتنے رکھے گئے تھے؟ 24,000 ارب، 24,000 ارب۔ اور اب کتنے رکھے گئے ہیں؟ 2400 ارب۔ 2010 میں رکھے گئے تھے 2400 ارب 2010 میں، اب رکھے گئے ہیں 11,000 ارب حکومتی اخراجات۔ یہ کون سے اخراجات ہیں اور یہ کہاں پہ جائیں گے؟ اس ملک کے، یعنی اس ملک کے جس کو کہتے ہیں کہ نازک دور سے گزر رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے، وہاں پہ حکومتی اخراجات رکھے گئے ہیں 11,000 ارب روپے۔ اب اور آپ کو بتاؤں، دفاع کے لیے رکھا گیا ہے 2,200 ارب روپیہ، 2,200 ارب روپیہ۔ لیکن ایک اور مزے کی بات سنیں، اس میں جو ریٹائرڈ فوجی ہیں، جرنیل ہیں، فوجی ہیں، وہ بنتا ہے 660 ارب روپیہ، وہ بھی سیولینز کے بجٹ سے جائے گا، ان 2,200 ارب میں سے نہیں جائے گا۔ یعنی دفاع کا بجٹ 2,200 ارب، اور جو پینشن ہے، پینشن وہ اس میں سے نہیں جائے گی، وہ بنتا ہے 660 ارب روپیہ، وہ بھی سیولینز کے بجٹ میں سے جائے گا، اس بجٹ میں سے نہیں جائے گا۔ تنخواہ داروں پہ جو ٹیکس لگا ہے، تنخواہ داروں پہ، یہ تو جولائی سے جب امپلیمنٹ ہوگا، یعنی جو تنخواہ دار طبقہ ہے ان پہ لگا، وہ اکٹھا ہونا ہے 75 ارب روپیہ، 75 ارب روپیہ تنخواہ داروں پہ ٹیکس لگا ہے جو تنخواہ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ یہ ان پہ نہیں لگا جن کے 10-10 ایکڑ کے گھر ہیں اور جن کو 5-5 ہزار بجلی کے فی یونٹس ملتے ہیں، 2-2 ہزار گیس کے یونٹس ملتے ہیں، جن کے گھر سینٹرلائزڈ اے سی ہیں، یعنی اے سی واش روم میں بھی کام کرتا ہے۔ ہم تو آج کل کے دنوں میں ٹوٹی کھولتے ہیں تو ٹوٹی آگے سے ماں بہن کی گالیاں دیتی ہے نا، آگ نکلتی ہے ٹوٹی میں سے۔ میرے ساتھ تو ایسا ہوتا ہے، پتہ نہیں آپ کے ساتھ ہوتا ہے کہ نہیں۔ ان کا جو اے سی ہے وہ واش روم میں بھی کام کرتا ہے، یہ ان پہ نہیں ہے۔ یہ جو ماسٹر ہیں، استاد ہیں،
वापडा में है, उधर 75 अरब रुपया काटना है, पहले देना ही है तनख्वाह। वो जो 25% पे लोग खुश हो रहा था, वही उतने फीसद टैक्स काट लेंगे। यानी सियासी फैसला किया कि 25% तनख्वाह बढ़ा दी है, 75 अरब रुपया उसमें से काटना है। एक और मज़े गाल सुनो, ये मज़े गाल ये है कि जो कर्जे लेकर ये खा चुके हैं, किधर गए हैं कोई पता नहीं है, उनका सूद इस बजट में देना है 9.8 अरब, वो भी हमसे 9.8 अरब उन पे सूद देना है, असल जार नहीं, असल जार वहीं पे खड़ी है, कर्जा वहीं पे खड़ा है। उसका जो सूद पे करना है बजट में रखा गया है वो है 9.8 खरब, वेरी सॉरी, खरब, ट्रिलियंस। कर्जों पर जो सूद पे करना है वो है 9.8 खरब, ट्रिलियंस। वो कर्जे उन्होंने जाने जा ली, कोई पता को नहीं, उन पे सूद देना है आप लोगों ने 9.8 खरब। उसके अलावा आपने तालीम के लिए 3200 अरब, 32,000 अरब, ना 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 ना, कमाल करने वो बादशाह, 32 अरब रुपए 25 करोड़ अवाम के लिए, 32 अरब रुपए, ओनली 32 अरब रुपए रखे गए हैं जो है वो तालीम के लिए। सेहत के लिए 1700 अरब, 17,000 अरब, ना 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 बादशाह, 17 अरब, सिर्फ 17 अरब ये रखे गए हैं सेहत के लिए, 25 करोड़ की। स्पार्को, चांद पे जाना है इन्होंने, स्पार्को का बजट रखा गया है 65 अरब रुपए, स्पार्को 65 अरब रुपए। अब आप सवाल करेंगे स्पार्को, तालीम के लिए 32, तालीम के लिए कितना रखा गया है जी? 32 अरब रुपए। स्पार्को के लिए 65 क्यों रखा गया है? जब बच्चे पढ़ेंगे ही नहीं तो स्पार्को में कौन जाएगा? इसका जवाब भी हाजिर है। इसका जवाब यह है कि इनके बच्चे आते हैं बाहर से पढ़ के, ऑक्सफोर्ड से, कैम्ब्रिज से, हाइडलबर्ग से, हार्वर्ड से, इनके बच्चे पढ़ के आते हैं। उनके लिए आगे सीटें कहां होनी चाहिए, और ये बड़ा प्रेस्टिजियस लोगों को बताने वाला, मुआशरे में स्टेटस कायम करने वाला स्पार्को में अफसर है जी। चांद पे जाना, मरीख ये चांद पे जाएंगे, उसका बजट रखा गया 65 अरब रुपए। और वजह मैंने बता दी है, इनके बच्चे बाहर से आते हैं ना, तो फिर ये लल्लू पंजू हमारे जैसे कि जी स्कूल में टीचर हो गए या प्रोफेसर हो गए या लेक्चरर, ना ना ना, ये कोई स्टेटस वाली बात है ना। स्पार्को में यानी वहां पे फिर इसलिए उसका 65 अरब रुपया रखा गया है। आगे एक और लतीफा सुने, वो लतीफा क्या है कि इलेक्शन कमीशन को इन्होंने पिछले साल इलेक्शन कमीशन का बजट रखा था 7.7 अरब, 7.7 अरब इलेक्शन कमीशन का, जिन्होंने टाइम पे इलेक्शन ही नहीं कराए। उन्होंने खर्च कितने कर डाले, ये नुक्ता समझने वाला है। उन्होंने 39 अरब रुपए खर्च कर डाले, 7.7 टोटल पैसे उनको दिए गए, तनख्वाहें, मराद, सारा कुछ, और उन्होंने फोंक कितने डाले, 39 अरब रुपए। बात समझ में आई है कि नहीं? विगो डाले, कागजात छीनना, कागजात फाड़ना, आरओस को मैनेज करना, वकील करना बल्ले के खिलाफ, करोड़ों के, मैं हर वीलॉग में आपको बता दूं, करोड़ों के वकील, पीटीआई के खिलाफ मुकदमे, ये एक यानी 2-2, 3-3 करोड़ का वकील करना। उनको टोटल बजट, मैं यानी आप मुझे 100 रुपया देते हैं एक हफ्ते के लिए, कि आपने एक हफ्ते में 100 रुपया खर्च करना है 7 दिनों में, यानी वो बनेगा तकरीबन 12 या 13 रुपए पर डे बनेगा, मुझे पता होना चाहिए। इन्होंने पिछले साल इलेक्शन कमीशन को दिए 7.7 अरब रखे इलेक्शन कमीशन के लिए। इलेक्शन कमीशन ने कितने फूंके, 39 अरब रुपए, और वो जो 70 अरब रुपया था वो अलहदा है कि इलेक्शन कराने हैं, वो 70। ये इलेक्शन कमीशन के विद इन इलेक्शन कमीशन, कोई बाहर जाकर बात ना करे, कोई बता ना दे कि हुआ क्या 12:30 बजे के बाद। 4-4 तनख्वाहें, 3-3 तनख्वाहें,
اور اغوا کرنا اور وکیل کھڑے کرنا، اس کے علاوہ جو ہے نا ڈسکوالیفائی کرنا، پھر اتنے زیادہ نشان چھپوانا بیلٹ پیپر پہ۔ 7.7 ارب کا بجٹ رکھا گیا تھا، انہوں نے پھونک ڈالے 39 ارب روپے۔ یہ کیا، کون سا ملک ہے یہ ایسا کہاں ہوتا ہے کہ جی یہ جو ہے نا یہ ادارے، یہ سفید ہاتھی۔ آگے سنیں، آگے کیا ہے جی؟ فائر وال، تعلیم پہ بتایا 32 ارب، صحت پہ بتایا 17 ارب، فائر وال کے لیے 40 ارب۔ فائر وال کے لیے کوئی سچ نہ بولے، ہماری نازک طبیعت پہ گراں نہ گزرے، ہمیں آئینہ نہ دکھایا جائے عرش شریف والا، کہ ہم آئینہ دکھاتے ہیں، یہ شکل ٹھیک کرنے کے بجائے آئینہ توڑ دیتے ہیں۔ فائر وال وہ لگ رہی ہے، ٹکے کا فائدہ نہیں ہوگا، میں بھی آپ کو کہہ رہا ہوں۔ یہ روک کے دکھائیں لڑکوں کو، یہ لڑکیوں کو، وہ ان کے باپ ہیں۔ یہ فائر وال لگائے نا، یہ لڑکیوں اور لڑکے، ہم تو پرانے زمانے کے پڑھے ہوئے ہیں، 95 میں میں نے ماسٹر کیا تھا، یہ باپ ہیں ہر چیز کے۔ وہ 40 ارب روپیہ اس کے لیے۔ اچھا، اب امریکہ کا تقابلی جائزہ، یعنی ادھر تعلیم کے لیے رکھا گیا ہے 32 ارب۔ اب امریکہ کا سنیں، امریکہ کا دفاعی بجٹ ہے 776 ارب ڈالرز۔ جچتا ہے، ظاہر ہے، پورے وہ ہے جو ہے نا شیطان ہے، بزرگ شیطان ہے، پوری دنیا میں شیطانیاں کرتا ہے، پوری دنیا میں پنگے لیتا ہے۔ 776 ارب ڈالرز کا یہ ہے اس کا دفاعی بجٹ امریکہ کا۔ صرف ایلیمنٹری اور سیکنڈری، یہ دو، اوپر نہیں، صرف ایلیمنٹری اور سیکنڈری کا بجٹ ہے 927 ارب۔ 927۔ قومیں بندوقوں سے ترقی کرتی ہیں؟ دوبارہ سنیں، امریکہ کا دفاعی بجٹ پوری دنیا میں واحد سپر طاقت، اس کا 776 ارب ڈالرز دفاع کا، اور ایلیمنٹری اور سیکنڈری، مڈل اور ہائی 927 ارب روپیہ، کیونکہ جو ہائر ایجوکیشن ہے اس کا شعبہ یہ علیحدہ ہے، اس کا بجٹ یہ علیحدہ ہے امریکہ کا۔ یہ ایلیمنٹری اور سیکنڈری کا 927 ارب ہے، اس نے سپر طاقت ہونا ہے، ظاہر ہے۔ انہوں نے تعلیم کا رکھا ہے جی 32 ارب، اور اس کا جو ہے نا وہ سپارکو کا رکھا ہے 65 ارب، یہ چاند پہ جائیں گے۔ اور پھر جو اینڈ پہ نکلتا ہے کہ علاج کے لیے فی فیملی پاکستان میں بنتا ہے 17 روپے علاج کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ کی جو ہے نا وہ تعلیم کے لیے بچتے ہیں 32 روپے، اور اس کے بعد جو آپ کا گارڈ باہر کھڑا ہے وہ 2122 روپے لے رہا ہے۔ وہ آپ کی حفاظت کر رہا ہے یا آپ کو یرغمال بنایا ہوا ہے؟ علاج 17 روپے اور تعلیم 32 روپے اور گارڈ 2122 روپے، یہ سارا بجٹ ہے۔ اچھا، پوری دنیا میں ٹیکس نہیں دیتے جی، پاکستانی ٹیکس نہیں دیتے۔ اچھا یہ سنیں، 2010 میں ٹیکس کلیکشن تھی 1500 ارب، 1500 ارب ٹیکس کلیکشن تھی 2010 میں۔ 2023 میں 9600 ارب، 2010 میں 1500 صرف، اور 2023 میں 9600 ارب کلیکشن۔ ٹیکس نہیں دیتے، آپ موبائل پہ ٹیکس نہیں دیتے، بجلی پہ، گیس پہ، ٹی وی جو آپ دیکھتے نہیں ہیں پی ٹی وی نہیں دیتے۔ کس چیز پہ آپ ٹیکس؟ 18% ہر چیز پہ۔ کس چیز پہ آپ؟ پیٹرول پہ، ڈیزل پہ، مٹی کے تیل پہ، کس چیز پہ آپ ٹیکس نہیں دیتے؟ یہ کہہ رہے ہیں نہیں دیتے کہ جی ٹیکس نہیں دیتے۔ اچھا ایک اور لطیفہ آپ کو سناؤں، لطیفہ کیا ہے؟ 18 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری آئے گی، 18 ارب ڈالرز کی۔ کون کرے گا؟ کوئی پتہ نہیں کون کرے گا۔ آگے یعنی بریکٹ میں لکھتے نا، سعودیہ، امریکہ، یو اے ای، چائنا، 18 ارب ڈالرز، یعنی بالکل اسی طرح ہے
کہ آپ سے روزانہ جو ہے میں 100 روپے لوں اور مزے سے یا 200 روپیہ اڑا لوں، ٹھیک ہے، اور میں کہوں کہ جی وہ ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، 1818 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری آئے گی۔ جو پہلے یہاں کر رہے ہیں وہ بھاگ رہے ہیں، وہ دبئی میں 11 ارب ڈالرز انہوں نے جا لگائے ہیں، جرنیلوں اور محسن نقوی وغیرہ نے دبئی میں جا لگائے ہیں۔ لوگ کارخانے اکھاڑ کے لے کے جا رہا ہے کہ بجلی اتنی مہنگی ہو گئی ہے۔ اور پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 2023 میں بیرون ملک پاکستانیوں کی تعداد وہ 1 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے۔ اتنا لوگ باہر گیا 1 کروڑ سے۔ کسی قوم، یعنی کئی دنیا میں ایسے ملک ہیں جن کی ٹوٹل آبادی کروڑ نہیں ہے، ٹوٹل آبادی، یہاں سے لوگ نکل گیا۔ آسان نہیں ہے نکلنا، پیچھے سے فون جاتا ہے اللہ معاف کرے فلاں فوت ہو گیا، فلاں فوت ہو گیا، وہ صرف فون پہ سنتے ہیں، کیونکہ سارے اسی طرح محنت مزدوری کوئی سارے افسر تھوڑے ہی ہوتے ہیں، یا فلاں کی شادی ہے، بہن کی شادی ہے، بھائی وہ ادھر ہی بیٹھے ہوتے ہیں۔ 2023-24 میں ریکارڈ قائم ہوا ہے کہ 1 کروڑ پاکستانی نکل گیا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پہ ہے پنجاب، یعنی کوئی تقریباً، یعنی وہ صابر شاکر بتا رہے تھے 4 لاکھ سے زیادہ صرف پنجابی مائیگریٹ کر گئے ہیں، 4 لاکھ سے زیادہ۔ ٹیکس نہیں دیتے جی، ٹیکس نہیں دیتے۔ تو بہرحال جی یہ بجٹ موٹی موٹی جو آپ کی کام کی چیزیں، ورنہ گورکھ دھندا تو آپ کو پتہ ہے یہ اتنے % اور یہ اتنے %، یہ سارا بجٹ تھا۔ یہ ان کے نزدیک آپ کی صحت معنی رکھتی ہے، ان کے نزدیک تعلیم یہ معنی رکھتی ہے، یہ سارا کچھ وہی اشرافیہ، سمیع اللہ ٹو کلیم اللہ، کلیم اللہ ٹو سمیع اللہ، 2200 ارب دفاع کے، اور پھر پینشنیں ہم نہیں دیں گے، پینشنیں پھر سویلین کے بجٹ سے 660 ارب روپے، وہ پینشنیں پھر سویلینز نے دینی ہیں، وہ ادھر یہی سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور آپ کو بتایا ہے کہ حکومت چلانے کے لیے اخراجات کتنے رکھے ہیں؟ 11,000 ارب۔ ذرا سوچیں تو صحیح، 11,000 ارب حکومتی اخراجات، 11,000 ارب۔ اس 11,000 ارب میں کیا، یعنی اس میں سے آدھے سے زیادہ پیسوں کی نا وہ گناہ اور بغیرتی ہوگی، آدھے سے زیادہ پیسوں کی، جس طرح ان کا مزاج ہے۔ 11,000 ارب حکومت چلانے کے لیے۔ بہرحال یہ بجٹ تھا جی، یہ رابن ہوڈ تھے، اور سنتا جا شرماتا جا۔ اس قوم کا علاج بھی یہی ہے، میں بھی آپ میں شامل ہوں، ظاہر ہے علاج ہی ہمارا یہی ہے کہ ٹھیک ہے، میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ 10,000 بندے پہ گولی چل سکتی ہے، مانتے ہیں، اول تو ناممکن ہے لیکن چلے مان لیتے ہیں، 1 کروڑ بندے پہ گولی چل سکتی ہے، 1 کروڑ بندے پہ۔ اور میں بار بار کہتا ہوں کہ میں انتشار کی بات نہیں کرتا، میں توڑ پھوڑ کی بات نہیں کرتا، میں اپنے حق کے لیے احتجاج کی بات کرتا ہوں۔ اگر امیجن کریں کہ 1 کروڑ بندہ باہر آ جائے، امیجن کریں، ذرا تصور کریں، 100 بندے جہاں پہ کھڑے ہو نا، پتہ چلتا ہے 100 بندے کھڑے ہیں، اور 1 کروڑ کہیں پہ نکل ہے، یہ کدھر جائیں گے، کدھر جائیں گے یہ؟ لیکن نہیں، ہر کسی نے بجٹ سنا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ تنخواہ دار بڑے خوش تھے اس دن، بجٹ والے دن، اور ان سے وصول کتنا کرنا ہے؟ 75 ارب روپے، ادھر 25% بتا دیا، ہر کوئی خوش، حق خوش، انہوں نے 75 ارب ٹیکس لگا دیا۔ ان کو پتہ ہے بھائی، میں نے آپ کو بتایا یہ بندے بٹھاتے ہیں، وہ بندے 1 مہینہ 2 مہینے کام کرتے ہیں، پھر وہ سارا کہ آپ کہاں سے بچ سکتے ہیں، اور ان کو کیسے نچوڑا جا سکتا ہے، ان کو جو قید اعظم آپ کے پلے باندھ گیا ہے نا، ان کو کیسے نچوڑا جا سکتا ہے؟ فائر وال لگاؤ۔ مریم نواز ہماری ریڈ لائن ہے، عظمیٰ بخاری کہہ رہی ہے، ٹھیک ہے، ریڈ لائن ہو جی۔ اب ہماری حیثیت، اب ہم یہاں ریکویسٹ، جس کے جو ہمارا بھائی ہے نا، بھائی، آپ نے فلموں میں منا بھائی، الطاف بھائی، آپ نے، ہاں ہمارا بھائی کون ہے یہ آپ نے توجہ سے سننا ہے تو آپ انجوائے کریں گے، اور آخر میں ہم انہی سے ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارا کچھ بھلا کریں۔
मुंबई भारत का सबसे बड़ा शहर है। इसकी आबादी 1.5 करोड़ है, अब इससे भी ज़्यादा है। इस शहर में 2 किस्म की हुकूमतें हैं। पहले बताया, एक हुकूमत सरकार कहलाती है और इसे महाराष्ट्र का वज़ीर आला, महाराष्ट्र सूबा है, रियासत है, उसका वज़ीर आला चलाता है। जबकि दूसरी हुकूमत गैर सरकारी है और ये अंडरवर्ल्ड के अहकामात से चलती है। आपने फिल्मों में देखा होगा, मुंबई की अंडरवर्ल्ड दुनिया में 5वें नंबर पर आती है। मुंबई शहर की तमाम गलियां, कूचे, बाजार और आबादियां मुख्तलिफ बदमाशों, कानटुटों और गुंडों के कब्जे में हैं। ये लोग फुटपाथ पर भीख मांगने वालों से लेकर मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग के मालकान तक सबसे भत्ता लेते हैं। कराची, ये लोग इस भत्ते को अपनी जुबान में हफ्ता कहते हैं, हफ्ता। मुंबई में अगर कोई शरीफ इंसान हफ्ता देने से इनकार कर दे या वो किसी मजबूरी के बायस भत्ता ना देने के काबिल ना हो, तो ये लोग उसे सरेआम पीटना शुरू कर देते हैं। ये लोग इस अमल को धुलाई कहते हैं। अंडरवर्ल्ड के एजेंट शहर के मुख्तलिफ इलाकों से हफ्ते जमा करके बड़े गुंडे तक पहुंचाते हैं। ये बड़े गुंडे सेक्टर इंचार्ज कहलाते हैं, बिल्कुल MQM स्टाइल। और सेक्टर इंचार्ज ये माल अपने से बड़े गुंडे तक पहुंचा देते हैं। ये बड़ा गुंडा मुंबई की जुबान में भाई कहलाता है और ये बाहर से बैठ के भी कंट्रोल करते हैं। जफर सुपारी और जयकांत शिकरे जरूरी नहीं है वहीं पे हो, दुबई में हो, अजमान में हो, भाई जी। हमारा टॉपिक ये नहीं है, टॉपिक आगे आएगा। ये शख्स बुनियादी तौर पर मुंबई का असल मालिक होता है और मुंबई की तिजारत से लेकर सियासत तक हर शोबे में उसकी उंगलियों पर नाचता है। मुंबई में इसकी इजाज़त के बगैर पत्ता तक नहीं हिल सकता। ये भाई फौज की तरह काम करता है। इसके हजारों कारकुन शहर में बिखरे होते हैं। ये लोग उसे पल पल की खबर देते रहते हैं। भाई इलेक्शन में अपनी मर्जी के लोगों को मुंतखब कराता है। ये पुलिस के चीफ तक तब्दील करा देता है। मैंने कहा, आपने फिल्मों में देखा होगा, भाई के खास कारिंदे छोटे कहलाते हैं। छोटे, वो होटलों पे टाकियां शाकियां मारने वाले, ये छोटे भाई के जानिसार होते हैं और उनकी जिंदगी का एक ही मकसद होता है, भाई की इज्जत और खिदमत का ख्याल रखना। ये भाई की आन, शान और जान पर अपने खानदान की जान कुर्बान कर देते हैं। छोटों के घर में आना हो या ना हो, उनकी बीवी को दवा मिले या न मिले, उनके बाप को कफन नसीब हो या ना हो, उनके सर पर छत हो या ना हो, उन्हें इसकी कोई परवाह नहीं होती। ये लोग बस भाई के लिए जीते और भाई के लिए मरते हैं। इन भाई लोगों की रवायात भी बड़ी दिलचस्प हैं। मसलन ये लोग जब अपने साथियों को जमा करते हैं तो एक कोड वर्ड बोलते हैं। कोड वर्ड, फलां ने भाई को गाली दी, फलां ने भाई को गाली दी, कोड वर्ड है। ये कोड सुनकर तमाम गुंडे जमा हो जाते हैं और तूने भाई को गाली दी का नारा लगाकर अपने टारगेट पर पिल पड़ते हैं। उसके बाद मैं पिछले 5 बरसों से जब भी अखबारात पढ़ता हूं तो मुझे महसूस होता है असल कहानी अब है। तो मुझे महसूस होता है अमेरिका पाकिस्तान का भाई बन चुका है और पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी सतह पर अपने लिए छोटे का किरदार मुंतखब कर लिया है। लिहाजा दुनिया के किसी भी कोने में कोई शख्स अमेरिका की इज्जत की तरफ उंगली उठाता है तो हम फौरी तौर पर तूने भाई को गाली दी का नारा लगाते हैं और अपने टारगेट पर पिल पड़ते हैं। अगर यकीन ना आए तो आप शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान को देख लीजिए, हम वहाँ क्या करते रहे हैं। अमेरिका का ख्याल था इन बंजर, बेआबो ज्ञान और दूर दराज इलाकों में दहशत गर्द परवान चढ़ रहे हैं।
امریکی ماہرین کو خدشہ تھا یہ دہشت گرد خچروں اور گھوڑوں پر بیٹھ کر امریکہ پہنچ جائیں گے اور مسواکوں اور تسبیحوں سے امریکہ کو تباہ کر دیں گے۔ امریکہ کو وانا کے غریبوں، ناداروں اور بے بس لوگوں سے خطرہ تھا، لہٰذا ہم لوگ امریکہ کی محبت میں ان لوگوں پر گولیاں اور گولے برساتے رہے۔ ہماری مشرف، ہماری چھوٹا گیری کا یہ عالم ہے، امریکہ کے کسی دانشور کو خواب میں اسامہ بن لادن، ایمن الزواری اور ملا عمر نظر آ جاتا تھا تو ہم فوراً ان کی تلاش میں نکل کھڑے ہوتے تھے۔ کوئی امریکی کلرک کوئٹہ میں کسی افغان لیڈر کی نشاندہی کر دیتا تھا تو ہم پورا علاقہ چھان مارتے اور ہم بھائی کی خدمت کرتے ہوئے یہ تک بھول جاتے کہ اس وقت ہمارا سارا ملک لا اینڈ آرڈر کے شدید مسائل کا شکار ہے۔ ان کی خدمت ہو رہی ہے اپنے ملک میں، وہ چینی انجینئر اور اپنے ملک میں سب ہو رہا ہے، موبائل چھینے جا رہے ہیں، چوریاں ڈاکے، لیکن نہیں، ہم نے تو فارم 47 کی خدمت کرنی ہے، ہم نے جوڑ توڑ کرنی ہے، ہم نے عمران خان کو اندر رکھنا ہے، ہم نے کیسز بنانے، ہمارے اور تھوڑے کام ہیں۔ صوبہ KPK میں DIG قتل ہو گیا، لاہور جیسے شہر میں DC کو لٹیرے لوٹ گئے اور ہمارے IG یہ اعتراف کرتے رہے اس وقت پنجاب میں 25-30 مافیاز ہیں اور ان مافیاز نے پورے صوبے کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ IG نے کہا تھا ہم بھائی کی خدمت کرتے ہوئے یہ بھول جاتے ہیں۔ پاکستان کے 5 بڑے شہروں میں روزانہ 4 سے 5,000 وارداتیں ہوتی ہیں اور ہماری موٹر وے تک اب ڈاکوؤں سے محفوظ نہیں رہی۔ ہم رات 9 بجے کے بعد کسی برانچ روڈ پر سفر نہیں کر سکتے اور مغرب کے بعد ملک میں حکومت عملاً ختم ہو جاتی ہے۔ ہم یہ بھول جاتے ہیں پاکستان کے تمام بڑے شہروں کے دفتروں اور گھروں کے باہر سیکیورٹی گارڈز کھڑے ہیں۔ ہمیں ہر دوسری گاڑی میں ایک سیکیورٹی گارڈ اور کلاشنکوف دکھائی دیتی ہے۔ تمام صاحب ثروت لوگوں کی گاڑیوں کے آگے پیچھے اب سیکیورٹی کی گاڑیاں ہوتی ہیں۔ لوگ اپنے بچوں کو سیکیورٹی کور میں اسکول بھجواتے ہیں۔ ہمارے پولیس افسروں تک نے ذاتی گارڈز رکھے ہوئے ہیں اور ہمارے ملک میں سیکیورٹی کا یہ عالم ہے۔ میرے ایک دوست نے اپنے والد کے لیے گارڈ رکھ لیے ہیں۔ یہ گارڈ والد صاحب کو مسجد میں نماز پڑھاتے ہیں اور میرے دوست کے بزرگ جب نماز کے لیے نکلتے ہیں تو گارڈ انہیں سیکیورٹی کور دیتے ہیں اور جتنی دیر بزرگ مسجد میں رہتے ہیں گارڈ ان کے پیچھے کھڑے رہتے ہیں۔ موبائل اور پرس کا چھیننا ہمارے ہاں معمول بن چکا ہے۔ صرف کراچی شہر میں روزانہ 5,000 موبائل چھینے جاتے ہیں۔ ملک میں ڈاکوؤں کی یہ حالت ہے، آپ کسی دن کا اخبار کھول کر دیکھ لیں، آپ کو اس میں 10-20 ڈاکوؤں کی خبر ضرور ملے گی۔ عوام اس صورتحال کے اس قدر عادی ہو چکے ہیں کہ وہ روز لوٹتے ہیں لیکن وہ تھانے نہیں جاتے۔ لا اینڈ آرڈر کی یہ حالت ہے، اب لوگ قتل کے خلاف رپورٹ درج کرنے کی بجائے خود انصاف کرتے ہیں اور چپ چاپ پھانسی چڑھ جاتے ہیں۔ اس وقت ملک میں ریکارڈ اشتہاری موجود ہیں اور پولیس کو کسی بھی دور میں اتنے لوگ مطلوب نہیں تھے۔ پچھلے سال پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ لوگوں کو پھانسی کی سزا سنائی گئی۔ آپ ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال دیکھیے۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی سپریم کورٹ نے پولیس کی تنخواہیں روکنے کی دھمکی دی تھی۔ لوگ ملک میں بجلی کا بل جمع کرانے کے لیے ڈاکے مارنے پر مجبور ہیں۔ بچوں کی لڑائیاں قتل و غارت گری تک پہنچ جاتی ہیں۔ پاکستان میں خالص دوا ملتی ہے، نہ پانی نہ آٹا۔ ہمارے ایک وفاقی وزیر پچھلے دنوں افریقہ سے ہیرے سمگل کرتے ہوئے پکڑے گئے تھے۔ ہاؤسنگ سکیمیں لوگوں کے اربوں روپے لوٹ کر کھا گئیں، اب بھی کھا رہی ہیں۔ لوگوں نے نیب کو الیکشن کمیشن کا نام دے دیا ہے اور ملک میں شراب کے کنٹینر آ رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں۔
मुल्क में मस्जिद फिरका वारियत का मैदान जंग बन चुकी हैं। इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क में हर मुहर्रम पर सिक्योरिटी अलर्ट हो जाती है। मुल्क में आशूर पर मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी लग जाती है और इस मुल्क में लोग राइफलों के साए में जनाजे पढ़ते हैं। लेकिन हमारी हुकूमत के पास इन मसाइल के लिए कोई वक्त नहीं। हमने आज तक इस मुल्क में जाली दवाओं, जाली खुराक और जाली हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ कोई ऑपरेशन नहीं किया। हमारे पास नाजायज तजावुज़ात तक दूर करने के लिए वक्त नहीं। इंसानी स्मगलर 20-20 लाख रुपए लेकर हमारे नौजवानों को मरने के लिए ईरान के बॉर्डर पर या यूनान के बॉर्डर पर छोड़ आते हैं, लेकिन हमारे पास इन इंसानी स्मगलरों से निपटने के लिए भी वक्त नहीं और हमारे पास डाकुओं, रस्सागीरों और चोरों से मुकाबले के लिए वक्त नहीं। आप ज़रा गौर कीजिए, हम लोग 1800 किलोमीटर लंबी अफ़गान सरहद की जिम्मेदारी तो उठा लेते हैं भाई के कहने पे, लेकिन हम कराची, लाहौर, पेशावर और फैसलाबाद के शहरियों की हिफाजत नहीं कर सकते। हम अमरीकियों पर होने वाले हमलों की रोकथाम तो कर सकते हैं और हम लोग बरतानिया के तैयारों को लाहक खतरात का पेशगी अंदाज़ा तो लगा सकते हैं, लेकिन हम लाहौर में चोरियों को, डाकुओं को नहीं रोक सकते। हम लाहौर और कराची के शहरियों की तरफ बढ़ते खतरात का अंदाज़ा नहीं लगा सकते। हमारे पास 7 समंदर पार लेटे अमरीकी सदर के लिए वक्त है, लेकिन हमारे पास अपने हमसाए में बैठे उस बशीर के लिए कोई वक्त नहीं जिसके टैक्स, जिसके खून और जिसके पसीने से ये मुल्क चल रहा है। हम अमेरिका और अमरीकी मफादात की हिफाजत तो कर सकते हैं, लेकिन हम अपने शहरियों की जान और माल का एहसास नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है हम पूरी तरह छोटे बन चुके हैं और अब दुनिया में हमारी सिर्फ और सिर्फ एक ही जिम्मेदारी रह गई है। हम सिर्फ भाई लोगों की खिदमत करें और हम भाई को गाली देने वालों से इंतकाम लेते रहें। मेरा कभी कभी दिल चाहता है मैं बड़े भाई जनाब अमरीकी सदर से दरख्वास्त करूं कि वो हमारे हुक्मरानों को फ़ोन करें और उन्हें ये धमकी दें, तुम लॉ एंड ऑर्डर ठीक कर दो वरना हम तुम्हारा तोरा बोरा बना देंगे, तुम्हें इराक बना देंगे। मेरा ख्याल है हमारे मुल्क में अब लॉ एंड ऑर्डर सिर्फ उसी वक्त ठीक हो सकता है जब अमेरिका को पाकिस्तान में एक अच्छी पुलिस दरकार होगी। यानी अगर अमेरिका के मफाद में हुआ ना कि पाकिस्तान में पुलिस अच्छी हो, फिर आप देखना अच्छी पुलिस दरकार होगी। जब अंकल अमेरिका चाहेंगे और जब तक वो वक्त नहीं आता हम इसी तरह भाई लोगों की खिदमत करते रहेंगे। एक बात बड़ी गर्म है मार्केट में, आप यहाँ से भाई का अंदाज़ा कर लें कि अक्टूबर में जी डोनाल्ड ट्रंप के आने के चांस हैं। डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो इमरान खान बरी हो जाएंगे। मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा कि इससे पहले कि अमेरिका से फ़ोन आ जाए खान को बरी कर दें। ये है औकात। टेंशन टेंशन टेंशन, आगे चल पीछे मुड़, आज इसका तजर्बा, आज इसका। गैरत ना हो, गैरत ना हो। कौन सा इजी पैसा, कौन सा आमिर फारूक कि उधर से फ़ोन आने से पहले खान को छोड़ दें। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक आप लोगों की रोज़ियों को जो है वो वसी कर दे, आप लोगों के दस्तरखानों को वुसअत दे और इस हुकूमत के हर शर से आपको महफूज रखे। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।